अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्या लम नहीं तरा आपने देखा इलल्लज़ी उसकी तरफ जिसने हाजा झगड़ा किया इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फिर रब्बिही उसके रब के बारे में अनके अताहुल्लाहु अल्लाह ने दे रखी थी उसे अल मुल्क हुकूमत इस जब कौला कहा इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब्बिया मेरा रब अल्लज़ी वो है जो युही वो जिंदगी देता है वह युमीतु और वो मौत देता है कौला वो कहने लगा अना उही मैं भी जिंदा कर सकता हूँ वह उमीतु और मैं मौत देता हूँ कौला इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़इन अल्लाह बस बेशक अल्लाह याती लाता है बिशमसी सूरज को मिनल मशरिकी मशरिक से फाती तो तू ले आ बेहा इसको मिनल मगरिबी मगरिब से फबूहिता तो हक्का बक्का रह गया अल्लजी वो जो कफरा जिसने कुफर किया वल्लाहु और अल्लाह ला नहीं यहदी हदायत नहीं देता अलकौम ज़ालिमीन जालिम कौम को औ या कल्लजी इस शख्स की तरह जो मर्रा गुजरा अला करियतिन एक बस्ती पर वहिया और वो खावियतुन गिरी पड़ी थी अला उरूशिहा अपनी छतों पर कौला इसने कहा अन्ना कैसे यूं ही जिंदा आबाद करेगा हाजिहिल्लाहु इसे अल्लाह बाद मौतिहा इसकी मौत के बाद व अमातहुल्लाहु तो मौत की नींद सुला दिया उसे अल्लाह ने इनके फाक पस अमातहु इनके मौत दे दी हु उसे अल्लाह ने मियातन 100 आमिन 100 साल के लिए सुम्मा फिर बासहु उसने इसे जिंदा किया कौला कम और कहा कम कितनी देर रहे लबिस्ता तुम ठहरे रहे कौला उसने कहा लबिस्तु मैं ठहरा रहा हूँ यौमन एक दिन और बादा यौमिन और दिन का बाज हिस्सा कौला बल फरमाया बल के लबिस्ता तुम ठहरे रहे हो मियातन आमिन 100 साल फंजुर पस देखो इला तामिका अपने खाने की तरफ व शराबिका और अपने पीने की तरफ लम यतसन्नहु नहीं वो बासी हुआ वंजुर और देख इला तरफ हिमारी का अपने गधे की तरफ वाह और ये इसलिए किया है ली नज अला का ताकि हम बताएं तुझे आयातन एक निशानी लिन्नासी लोगों के लिए वंजुर और देख इलल इज़ामी गधे की हड्डियों की तरफ इनके इलल इज़ामी इनके इज़ाम हड्डियों को कहते हैं और पीछे बात गधे की हो रही है तो गधे की हड्डियों की तरफ कैफा कैसे नुन शिजुहा हम जोड़ते हैं इसे सुम्मा फिर नकसूहा हम चढ़ाते हैं इन पर लहमा गोश्त फलम्मा पस जब तबयन्ना तबय्यना खूब वाज़ेह हो चुका लहू उस पर कौल तो इस कहने लगा आलमु मैं जानता हूँ अल्लाह के बेशक अल्लाह अला पर कुल्ली शैइन हर चीज़ पर कदीर कादिर है वइज और जब कौल इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा रब्बी ए मेरे रब अरीनी दिखा तू मुझे कैफा तू ही कैसे तू जिंदा करेगा मौत मुर्दे को कौला फरमाया आवा और क्या लम नहीं तो मिन तुम ईमान नहीं रखते कौला कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भला क्यों नहीं वलाकिन और लेकिन लियतमइन्ना ताकि मुतमईन हो जाए कल्बी मेरा दिल कौला फरमाया फखुज तो तुम लो अरबातन 4 मिनत तैरी परिंदे
فسرحن پھر مانوس کر لو انہیں الیکا اپنی طرف، ثم پھر سمجھ ال رکھ دو علی کل جبل علی پر کل جبل ہر پہاڑ پر، منہن ان سے جزءا ایک ایک ٹکڑا، ثم پھر ادعوہن تم پکارو انہیں، یاتینک وہ آئیں گے تیرے پاس، سعین دوڑتے ہوئے، وعالم اور جان لو ان اللہ کہ بے شک اللہ عزیز غالب حکیم حکمت والا ہے۔ اب ہم ان الفاظ کی پہچان کرتے ہیں جو ہماری اردو میں استعمال ہوتے ہیں۔ ولی، ولی اللہ، اولیاء، ولایت، مولا، یخرجوہم خارج، خروج، اخراج، مخرج، الظلماتی ظلم، ظالم، مظلوم، مظالم، بحر ظلمات، کفرو کفر، کافر، کفار، الطاغوت طاغوت، طاغوتی طاقتیں، اصحاب صاحب، صحابی، اصحاب صحبت، الناری یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نہ ناری، خالدون خالد خلد بنی ہمیشہ رہنا، تورا رویت حلال کمیٹی، مرئی غیر مری اشیاء، غیر مرئی اشیاء، حاجہ حجت احتجاج، فی الحال، فی الفور، فی الحقیقت، الملکہ ملک، ملوک مملکت، ملکی حالات، یہی حیات احیاء سنت، یمیتو موت و حیات، اموات حیات تو مماتی، حیاتی و مماتی، احیی حیات احیاء سنت، امیتو موت، اموات، میت، حیات و مماتی، بالشمسی شمسی توانائی، شمسی نظام، سورج، من من جانب، من حیث القوم، منون، فبوہیتا مبہوت رہ جانا، حیران و ششدر، لا لا تعداد، لا علاج، لا جواب، یہدی ہدایت، ہادی و برحق، الظالمین ظلم، ظالم، مظلوم، مظالم، کلذی کلدم، کما حقا، کریتن کریا کریا، بستی بستی، عروشیہا عرش، عرش بری، عرش و فرش، فاماتہ موت، اموات، میت، حیاتی و مماتی، فآمن آمن، عام الحزن، عام الفیل سال، بعثہ بعثت، مبعوث، یومن یوم، ایام، یوم آخرت، یوم آزادی، فنظر نظر، نظارہ، منظر، منظور، طعام کا کیا مطعم، وقت طعام، شراب کا شربت، مشروب، مشروبات، الہ مکتوب الہ، مرسل الہ، علی الداعی الی الخیر، کیفا کیفیت، بحر کیف پر کیف نظارے، لحمن لحیم شہیم لحمیات، کیفا کیفیت، بحر کیف پر کیف نظارے، تبیننا تبینہ مبینہ، بیان دلیل، بیان بازی، عالم علم، عالم معلوم، معلومات، تعلیم، علی علیحدہ، علی العموم، علی الاعلان، قدیر قدرت، قادر، قدیر تقدیر، مقدر، ارینی رویت حلال کمیٹی، مرئی غیر مرئی اشیاء، تحیی حیات احیاء اسلام، قولا قول، قائل، مقولہ، اقوال زرین، لیکن لیطمئن اطمینان، مطمئن، طمانینت قلب، فخذ اخذ، ماخوذ، مواخذہ، اربعتن آئمہ اربع، حدود اربع، ربائی، التیر طائرانہ نگاہ، طائر لاہوتی، تیاح، جبل جبل رحمت، جبل طارق، جبل احد، جزءا جز، اجزاء اجزاء ترکیبی، ادعوہن دعا دعائی، دعوت مدعی، سعین سعی، مسائی جمیلہ، سعیلہ حاصل، ینفقون نان و نفقہ، انفاق فی سبیل اللہ، انبتت نباتات، حبتن حبہ، حبہ وصول کرنا، حب کبدن الشادری، حبہ حبہ وصول کرنا، حب کبدن الشادری، یدائفو دعا دو ذو اضعاف عقل، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔